अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि कोविड-19 को लेकर जहां पूरी दुनिया जो है खौफ व हरास में है, वहीं अगर बात करें सरहदी तहसील करना की तो यहाँ पे भी जो है 7 मुस्बत केस आ चुके हैं, जिसकी वजह से लोगों के अंदर कहीं ना कहीं पैनिक है। तो इस वक्त हमारे साथ बराह रास्त जुड़ चुके हैं करना के एक मारूफ शख्सियत डॉक्टर जहांगीर दानिश, जो एक सियासी कारकुन हैं, सियासी लीडर हैं कांग्रेस पार्टी के। तो हम इनसे जो है जानेंगे। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपका खैर मकदम करते हैं हम। उसके बाद आपसे ये जानना चाहेंगे कि कोविड-19 को लेकर जहां पूरी दुनिया परेशान है, तो इस वक्त आप जो हैं आप भी बफर जोन के अंदर रहते हैं, तो आप इस बीमारी को जो है, इस वबा को जो है किस तरह से देखते हैं? ताहिर साहब, ये इस वबा ने सारी दुनिया को अपनी चपेट में ले रखा है जी। हमारा मुल्क और हमारी रियासत और बिलखुसूस हमारा अपनी तहसील जो है, हमारे यहाँ भी चूंकि 7 केस जो है पॉजिटिव आए हुए हैं। जी जी। तो मेरा अपना गांव जो है वो भी रेड जोन में है जी। तो ये सब के लिए तशवीश का बायस है। लेकिन इसमें ये है कि ये सारी दुनिया इसमें इस वक्त पिस रही है और इससे बहुत बड़े दुनिया की इक्तसादियात जो है उसकी कमर टूट गई है। लेकिन फिर भी ये है कि घबराने की हमें जरूरत नहीं है, हमें बिल्कुल जवाबमर्दी से इसका मुकाबला करना है। जी। ये एक ऐसा वायरस है कि जो बिन बुलाए किसी के यहाँ नहीं आता, जब तक कि हम इस वायरस को दावत दे के ना लाएं। और उसका मतलब ये हुआ कि जब तक हम बाहर नहीं जाएंगे, अगर हम अपने घरों में रहेंगे और हम ये सोशल डिस्टेंस जो है इसको अगर हम कायम रखेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमारा इलाका जो है ये महफूज रहेगा। खुशी की बात यह है कि अभी कोई भी नया केस सामने नहीं आया है और रियासत में ही कोई नया केस नहीं है, वही है जो पुराने कॉन्टैक्ट्स हैं जी। तो और बहुत सारे बीमार हमारे जो हैं वो ठीक भी हो रहे हैं, तो ये अच्छी खबर है। लेकिन मैं अपने करना कि जो भी अवाम है, नौजवान हों, बुजुर्ग हों, हमारी बच्चियां हों, हमारी बहनें हों, माएँ हों, सबसे मैं हाथ जोड़ के अपील करना चाहूंगा कि वो बाहर घरों से बाहर ना आए और इस बीमारी को वो आसान न लें जी। दुनिया पे नजर रखें और घबराने की जरूरत अगरचे नहीं है, लेकिन मोहतात होने की और एहतियात बरतने की बड़ी जरूरत है। डॉक्टर साहब, कोई लोग जो हैं करना के अंदर या किसी भी जगह के अंदर तो इसको लाइटली ले रहे हैं, जैसा कि आप जानते हैं मैक्सिमम लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि लाइटली ले रहे हैं। इस चीज को, उस हवाले से आपको उन लोगों के लिए क्या पैगाम है? मैं उनसे ये गुजारिश करूंगा, हाथ जोड़ के एक बार मैं फिर उन सब से मौदबाना गुजारिश करूंगा और अपील करूंगा कि ये खाम ख्याली है, वो इसे इतना हल्का न ले। वो दुनिया के हालात को देखें, वो अमेरिका को देखें, वो फ्रांस को देखें, वो इटली को देखें और वो बरतानिया को देखें और हमारे अपने मुल्क की कुछ रियासतों पे वो थोड़ा उनके बारे में देखें। ये एक ऐसी वबा है जिसने लाखों लोगों को अपनी लपेट में लिया हुआ है और खदशात ये हैं कि अभी ये सिलसिला कहीं लंबा न हो जाए। तो मेरी खास करके नौजवानों से और उन तमाम दोस्तों से गुजारिश रहेगी कि वो अल्लाह के लिए अपने आप को बचाए, अपने कुंबे को बचाए, अपने अयाल को बचाए, अपनी बरादरी को बचाएं, अपने गांव को, बस्ती को बचाएं, अपने इलाके को बचाएं। और इसमें यह भी है कि कोशिश सबको मिलकर करनी चाहिए कि करनाल के अंदर किसी भी दूसरे इलाके का कोई आदमी नहीं आना चाहिए जी। मेरी पुंछ और राजौरी के दोनों जो अजला है उनसे राब्ता है, वहाँ मेरे दोस्त रहते हैं। तो उन लोगों ने बहुत ही अच्छे तरीके से अपने अपने जिलों को लॉकडाउन किया हुआ है जी। किसी भी गाड़ी को राजौरी से पुनः जाने की इजाजत नहीं है और किसी को पुनः से राजौरी तक आने की इजाजत नहीं है जी। तो ये जो है, तो हमें इस पे सख्ती से कारबंद रहना है, हमें इस चैन को तोड़ना है और इंशाअल्लाह हम तोड़ के रहेंगे। इसके लिए हम अपने लोगों से तहावन की दरख्वास्त करते हैं और मैं उन्हें बताना चाहता हूं कि हमारे दरवाजों के बाहर मौत खड़ी है जी। हमें मौत को गले नहीं लगाना चाहिए, संजीदगी का मुजाहरा करें, अपने आप पे रहम खाएं। हम इन लोगों से, अपने भाइयों से, अपने बच्चों से, अपने अजीजों से और खासकर जो नौजवान हैं उनसे मेरी ये गुजारिश है कि उनके घरों में बुजुर्ग भी बसते हैं,
ان کے ماں باپ ہیں، ان کے نانا نانی ہوں گے، دادا دادی ہوں گے، تو آپ ان پہ ظلم مت کریے، بلکہ ان کا خیال رکھیے اور ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیے۔ کوئی آپ کے پڑوس میں غریب ہے، اس کا خیال رکھیے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو ہمیں سہنا ہوگا، مجھے لگتا ہے کہ کچھ اور ماہ تک۔ تو جو لوگ نیگیٹو بھی آتے ہیں تو میری ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ اس کو ہلکا نہ لیں۔ یہ جو وائرس ہے یہ ڈی ایکٹیویٹ ضرور ہو جاتا ہے، لیکن ابھی ہمارے پاس ایسی مثالیں ہیں یورپ کی کہ 2 مہینے کے بعد دوبارہ وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، دوبارہ پازیٹیو آ جاتا ہے۔ تو ان چیزوں کا بڑا ہمیں سب کو مل کے خیال رکھنا چاہیے۔ ہمیں جو ایڈوائزری آتی ہے ہمیں سرکار کی طرف سے یا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، سختی سے اس پہ عمل کرنا چاہیے۔ میں آپ کی وساطت سے بلکہ آپ کا بے حد مشکور ہوں کہ ایسے نازک گھڑی میں آپ کا جو رول ہے، آپ جتنے بھی ہمارے صحافت سے جڑے ہوئے ساتھی ہیں، تو آپ اپنی جانوں پہ کھیل کے لوگوں کے مسائل اور ان کے مطالبات کام تک پہنچاتے ہیں، لوگوں کی ڈھارس بنواتے ہیں۔ اس کے لیے میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ شکریہ۔ میں ساتھ ساتھ اپنی جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ جو ہے اور ہماری ایڈمنسٹریشن جو ہے اور پولیس جو ہے، ان سب کے کام کو سراہتا ہوں ذاتی طور، اور اپنی عوام کی طرف سے بھی ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں، انہیں سلوٹ کرتا ہوں۔ خاص کر بڑی ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمیں ایک جوان سال، ہمدرد اور دل رکھنے والا ایک سب ڈویژنل مجسٹریٹ ملا ہوا ہے، جو جواں ہے، جو جذبہ رکھتا ہے اور کواں کو وہ کام کر رہا ہے۔ ہمیں اس کی بھی سراہنا کرنی چاہیے، ایڈمنسٹریشن کا ساتھ دینا چاہیے، اور اس میں ہمارا اور ہم سب کا بچاؤ اسی میں ہے۔ میں یہ اپیل دوبارہ کروں گا کہ دروازوں کے باہر موت کھڑی ہے اور موت کو گلے نہ لگائیں تو بہتر ہے۔ ڈاکٹر صاحب، آخر پر یہ جاننا چاہیں گے آپ سے کہ یہاں کرنا جو آبادی ہے، اس میں میکزیمم لوگ ایسے ہیں جو دن میں کماتے تھے اور رات کو کھاتے تھے، اپنی بیوی بچوں کا پیٹ پالتے تھے، لیکن لاک ڈاؤن کے چلتے کئی لوگ جو ہیں ان کا پیٹ جو ہے کٹ گیا ہے، کئی لوگ فاقہ کشی کا شکار ہو رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے اس کرنا کی عوام کے لیے آپ کی کیا میسج رہے گی؟ میں تو پہلی بات یہ ہے کہ جتنے بھی کرنا کے عوام، اگرچہ میں مانتا ہوں کہ کرنا میں بہت زیادہ امیر لوگ نہیں بستے، لیکن جن کے ہاں جو بھی تھوڑا سا اچھی حالت میں ہیں، تو ان سے میری گزارش ہے کہ اپنے آس پاس نظر دیں، اور کوئی آدمی بھوکا سونا نہیں چاہیے۔ میری ساتھ ساتھ میں نے پہلے بھی اپنے انتظامیہ سے بات کی ہوئی ہے، میں نے ڈپٹی کمشنر سے، ڈویژنل کمشنر سے یہ بات کی ہوئی ہے۔ انشاءاللہ ہماری یہی کوشش ہے۔ میں نے سرکار سے گزارش کی ہے، آج دوبارہ آپ کی وساطت سے بھی یہی گزارش کروں گا کہ جتنے بھی غریب لوگ ہیں، بلو پاورٹی لائن جو لوگ ہیں، ان کو ایک ماہوار وظیفہ ملنا چاہیے اور ان کو راشن فری ملنا چاہیے، کم سے کم 6 مہینے کا، کیونکہ یہ کام جو ہے یہ لمبا ہے۔ اور ایک اور چیز جو میں آپ کو گزارش کرتا چلوں کہ ہم سب کو مل کر، میں اس میں شامل ہوں، ہمیں خود اپنے کھیتوں میں کام کرنے کی عادت ڈال لینی چاہیے اس سال کم سے کم، کیونکہ اس سال باہر کے مزدور کو وہاں ہم نہ بلائیں، اسی میں ہماری بہتری ہے۔ اور میرے نوٹس میں ہے کہ آج سرکار کی جانب سے، ہوم منسٹر کی جانب سے ایک آرڈر بھی ایشو ہو چکا ہے کہ انٹر ڈسٹرکٹ ہی مزدوروں کو الاؤ کیا جائے گا۔ بالکل۔ ہاں، تو پھر میری نوجوانوں سے گزارش ہے، آپ سے میری گزارش ہے، میں انتہائی خوش ہوں، اور آپ کو آخر پہ پھر میں سلوٹ پیش کروں گا کہ آپ مل کے جو کام کر رہے ہیں 2-4 ساتھی، تو یہ قابل ستائش ہے، قابل مبارک ہے۔ میں آپ کے حوصلے کی داد دیتا ہوں۔ تو آپ لوگ بڑی ہمت والے ہیں، اللہ آپ کی اس جرأت کو، ہمت کو، اس جذبے کو جوان رکھے۔ تو ہم سب مل کے انشاءاللہ، مجھے امید ہے، ہم سرکار سے بھی چاہیں گے تو اور اس سے گزارش کریں گے۔ میں دوبارہ گزارش کروں گا گورنر انتظامیہ سے کہ غربا جو ہیں انہیں فری راشن دیا جائے، اور جو لوگ اس حالت میں ہیں، بی پی ایل والے جو لوگ ہیں، تو ان لوگوں کو مناسب طور پر ہر مہینے میں سرکار 5-5 ہزار دے، اور تاکہ وہ لوگ اپنا پیٹ پال سکے اور گھر چلا سکیں۔ شکریہ ڈاکٹر صاحب بات کرنے کے لیے، آپ کو بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ، آپ کا بھی شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ تھینک یو سر۔ السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کووڈ 19 کو لے کر